अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। होम्योपैथी के वीडियोस का ये बख रेमेडीज़ का जो है वो सिलसिला जारी है। पिछली वीडियो के अंदर मैंने सेंचुरी बख रेमेडी के बारे में बात की थी और इस वीडियो के अंदर मैं ओवर सेंसिटिव ग्रुप की जो तीसरी मेडिसिन है होली बख रेमेडी और वॉलनट बख रेमेडी, उसके बारे में जो है वो बात करेंगे हम। होली बख रेमेडी एग्रीमनी और सेंचुरी बख रेमेडी दोनों की बीच का है, यानी कि मिक्सचर। उसके अंदर वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव किस चीज़ से होगा कि वो किसी को सबको हंसता मुस्कराता हुआ देखना चाहता है। ये चीज़ एग्रीमनी के साथ उसकी सिमिलर है, मेल खाती है। और ये देखना चाहता है कि सब लोग हंसी खुशी रहें, कोई जो है वो आपस में किसी भी किस्म की लड़ाई झगड़ा या कोई इस तरह की चीज़ जो है वो बर्दाश्त है वो नहीं करता। किसी को धोखे से भी जो है वो जानबूझ के या धोखे से रुलाना जो है वो नहीं चाहता। होली बख रेमेडी हमेशा मुस्बत रहना पसंद करता है, अच्छे तरीके से बात करना पसंद करता है, प्यार और मोहब्बत के साथ दूसरों के साथ रहता है। और जो पेशेंट है होली बख रेमेडी का, वो कहता है कि नफ़रत फैलाना मेरा काम जो है वो नहीं है। तो ये चीज़ें जो हैं वो उसकी सेंचुरी और एग्रीमनी के साथ जो है वो मेल खाती हैं। ये किस चीज़ों से सफ़र करता है? गुस्से से, यानी कि इसके अंदर गुस्सा बहुत ज़्यादा पाया जाता है। किसी भी चीज़ से अगर इसको गुस्सा है तो इसकी तकलीफ़ जो है वो शुरू हो जाएंगी। अगर इसको किसी ने गुस्सा दिलाया है किसी बात से तो उस पर जो है वो खफा हो जाएगा। और किसी से अगर बदला लेना है तब इसकी तकलीफ़ जो है वो सामने आती हैं। किसी से हसद करता है या सस्पिशियस या इसको किसी चीज़ का कॉम्प्लेक्स है तो उन चीज़ों से जो है वो होली बख रेमेडी जो है वो इन चीज़ों के से वो सफ़र करता है और एक्सेप्ट करता है दूसरी चीज़ों को कि हाँ, अगर दूसरे वाला चीज़ ठीक है या वो बात गलत कर रहा है तो उस चीज़ को मान लेगा या इस तरह से रिप्रेजेंट करेगा कि जैसे एग्रीमनी करता है, हंस के बात को टाल देना, अगले की बात को, आर्गुमेंट को इतना ज़्यादा लंबा ना करना और उसको जो है वो किसी न किसी तरह से रिज़ॉल्व करके उन चीज़ों को जो है वो ख़त्म करता है। अगली जो है वो अगली वीडियो के अंदर जो है वो मैं मज़ीद कोशिश करूँगा कि होली बख रेमेडी के बारे में कुछ और चीज़ें बता दूँ, लेकिन हम अगली दवाई के बारे में देखते हैं, वो है वॉलनट बख रेमेडी। वॉलनट जो है, देखते हैं कि क्या चीज़ें उसको इन्फ्लुएंस करती हैं और वो किस तरह से उन चीज़ों को ये दवाई तोड़ के, ख्यालात को, उन नेगेटिव थॉट्स को तोड़ के उस पेशेंट के लिए आसानी का सबब बन सकती है। याद रहे कि जितनी भी बख रेमेडीज़ मैंने बताई हैं आपको, एग्रीमनी है, सेंचुरी है, होली है और ये वॉलनट है, ये उस सेंसिटिविटी को कम कर देगी जो कि पेशेंट जो है वो सोचता है, बहुत ज़्यादा सोच रहा है, बहुत ज़्यादा केयरिंग है, उसको कम कर देगी और आपकी बिहेवियर को, आपके रवैये को इस तरह की कर देगी कि आपके बिहेवियर के अंदर लचक पैदा हो जाएगी और आपको ऐसा महसूस होगा कि दूसरे लोग जो आपसे खिंचते थे, यानी कि आप ये चाहते थे कि वो लोग भी आपसे उसी तरह से ही बात करें, उसी तरह ही से वो रिएक्ट करें जिस तरह आप कर रहे हैं, उनको थोड़ी सी स्पेस मिलेगी आपके उस बिहेवियर से और वो आपसे अच्छे तरीके से जो है वो बात करना जो है वो शुरू कर देंगे और आपको ख़ुद जो है वो पता चल जाएगा। एग्रीमनी में मैंने बताया था कि बहुत ज़्यादा अग्रेसिव हो जा पे, अग्रेसिव कह रहा हूँ, बड़बड़ करना शुरू कर दिया पेशेंट ने और तमाम चीज़ें जो थी वो उसकी निकल गई। इसी तरह मुख्तलिफ़ रेमेडीज़ के अंदर पेशेंट के लिहाज से और उसके सिम्टम्स के लिहाज से दवाई उस पर असर करती है और वो इसी तरह करेगी कि वो तमाम मनफी ख्यालात जो कि इस तरह से उसके जहन में आते हैं कि अगले वाले भी ये सोचें, अगले वाले ऐसा करे, वो शख्स भी मेरे साथ ऐसे बिहेव करे, या मैं अगर ये नहीं करूँगा तो ये मेरी ज़िम्मेदारी है, अगर मैंने ये चीज़ें करना छोड़ दी तो ना जाने घर का क्या होगा। जैसे घर का एक सरबराह है और वो चीज़ों को
اس طرح سے دیکھ رہا ہے کہ اگر میں نے یہ ذمہ داریاں اپنے اوپر سے ہٹا لیں تو نہ جانے کیا ہو جائے گا. ان چیزوں کو وہ کم کر دے گی اور اس کی سینسٹیوٹی کو کم کر کے اس کی زندگی کو جو ہے وہ آسان بنا دے گی. والنٹ کے بارے میں بات کر رہے تھے کہ والنٹ کا جو ہے وہ آؤٹر انفلوئنس اس میں بہت زیادہ ہوتا ہے. جلدی سے کسی بھی چیز کو انفلوئنس کر جاتی ہے اس کو، وہ اس کو ڈھال لے گا، اس چیز کو، اس بات کو، اس چیز کو. اور وہ کہ دوسرے والے اگر کوئی شخص اس کے بارے میں اس طرح کا خیال رکھ رہا ہے، فلاں شخص یہ کر رہا ہے، یہ کر رہا ہے، ان تمام چیزوں کو وہ بہت جلدی انفلوئنس ہو جاتا ہے، بہت جلدی متاثر ہو جاتا ہے. اور والنٹ بخ ریمیڈی لینے سے ایسے شخص جو بہت زیادہ کسی شخص سے، کسی چیز سے انفلوئنس ہو جائے گا، وہ اس چیز کو آہستہ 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 جو ہے وہ کم کر دے گی. اور اس نیگیٹو چیز کو، جو کہ اوور سینسٹیوٹی اس صورت میں آ رہی ہے کہ بہت زیادہ اوور سینسٹیو ہو گیا پیشنٹ، اس چیز کو وہ جو ہے وہ آہستہ آہستہ بخ ریمیڈی، والنٹ بخ ریمیڈی جو ہے وہ کم کر دیتی ہے. اور آپ کے اندر کچھ ایسی چینجز لائے گی کہ آپ کی زندگی بھی آسان ہو جائے گی اور آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں ان کی زندگی بھی آسان ہو جائے گی. مثال کے طور پہ ایک خاتون جو تھیں وہ بہت زیادہ انفلوئنس کر جاتی تھیں دوسروں لوگوں کی باتوں سے، اور ان کا رویہ ایسا تھا، ان کو یہ لگتا تھا کہ ان کی جو ساس ہیں وہ بہت زیادہ ان کے ساتھ برا سلوک کرتی ہیں، اور یہ ان کا میاں ان کے ساتھ اچھا نہیں ہے، ان کے بچے جو ہیں وہ ان سے بات نہیں کرتے. جب انہوں نے اپنے اس موڈ کے مطابق جو ہے وہ میڈیسن لی، یہ میں ایک جنرل مثال بتا رہا ہوں، تو ان کو ایسا لگا کہ ان کی جو ساس ہے، میڈیسن جو ہے وہ ان خاتون نے لی ہے، لیکن ان کو ایسا لگا کہ ان کی جو ساس ہے ان کا رویہ بھی چینج ہو گیا. تو ایسے کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ تو اس چیز میں جواب ہے، ایسا اس لیے ممکن ایسے ہو سکتا ہے کہ دوائی آپ نے کھائی ہے لیکن آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ دوسروں کا رویہ چینج ہو گیا ہے، کیونکہ آپ جو تھے وہ اتنے زیادہ اوور سینسٹیو تھے، دوسرے لوگوں سے آپ نے اتنی زیادہ توقعات جو تھیں وہ رکھی ہوئی تھیں کہ آپ کو لگ رہا تھا کہ دوسرے شخص جو ہے وہ اتنا زیادہ ہارش ہے کہ وہ آپ کو اتنا فیڈ بیک یا آؤٹ پٹ نہیں دے رہا جتنا آپ ان کو ان پٹ دے رہے ہیں. تو اس طرح سے اس خاتون کا جو تھا وہ مسئلہ حل ہوا، اور اس کو یہ لگا کہ اس کا خاوند، اس کی ساس اور اس کے بچے جو ہیں، اس کے دوائی لینے کے بعد ان کا بیہیویئر بھی چینج ہو گیا. حالانکہ وہ صرف اس پیشنٹ کے حد تک تھا کہ وہ بہت زیادہ سینسٹیو تھی اور اس نے بہت زیادہ ایکسپیکٹ کرتی تھی دوسرے لوگوں کے ساتھ. تو اس طرح سے کر کے جو بخ ریمیڈیز جو ہیں وہ کام کرتی ہیں. کچھ چیزیں جو تھیں میں ایگری منی کے بارے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ نارملی تو ایگری منی کو غصہ نہیں آتا، میں نے بتایا تھا کہ وہ ہنستا کھیلتا رہے گا، بات کرے گا، لیکن جب اس کو غصہ آئے گا تو جتنے بھی تمام لوگ ہیں اس کے ارد گرد ان سب کو جو ہے وہ اپنے غصے میں لپیٹ لے گا. وہ نہیں خیال کرے گا کہ کوئی شخص کا ہے، کیونکہ ہر چیز کی، ہر میڈیسن کی، چاہے وہ ہومیوپیتھک ہے، بخ ریمیڈی سے متعلق ہے، کوئی بھی پیشنٹ ہے، ہر ایک پیشنٹ کی، ہر ایک مریض کی ایک لمٹ ہوتی ہے. جب وہ لمٹ کراس ہو جائے وہ پیشنٹ جو ہے وہ بالکل پھٹ جائے گا اور اس کے جو ہے وہ ریئیکشن آنا شروع ہو جائے گا سامنے. اسی طرح یہ جب ایگریویشن شروع ہوتی ہے ایگری منی کی، تو وہ تمام لوگوں کو جو ہے وہ اپنے غصے کی جو ہے وہ لپیٹ میں لے لیتا ہے. اگلی ہے ہولی کی. جو ہولی کا پیشنٹ جو ہے وہ بہت زیادہ سینسٹیو ہے. جہاں پر سینسٹیوٹی آئے گی وہاں پر اس پیشنٹ کے اندر، جو ہولی بخ ریمیڈی کا ہے، اس کے اندر ایسیڈیٹی بھی آئے گی، کیونکہ وہ چیزیں جو اس نے اوور سینسٹیوٹی کی وجہ سے اپنے اندر اتنی دیر سے قید کی ہوئی ہیں، اس نے اس کا جو ہے وہ امیون سسٹم، اس کا جو گٹ ہیلتھ ہے وہ اتنی زیادہ ویک ہو جائے گی کہ اس کو ایسیڈیٹی ہو جاتی ہے. اور جب ایسیڈیٹی ہو جائے گی تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کی گٹ ہیلتھ متاثر ہوگی، اور جب گٹ ہیلتھ متاثر ہوئی ہے تو گٹ ہیلتھ کی وجہ سے تمام جسم جو ہے وہ اس کے پکڑ میں آ جائے گی. تو ہولی بخ ریمیڈی ایسے لوگ جو بہت زیادہ سینسٹیو ہیں، اوور سینسٹیو ہیں، وہ ایسیڈیٹی کے اندر اور ان کی گٹ ہیلتھ خراب ہو اس کے اندر بھی جو ہے وہ استعمال کی جا سکتی ہے. تو یہ تھی اوور سینسٹیو گروپ کی میڈیسنز، جس کے اندر ہم نے ایگری منی،
सेंचुरी, होली और वॉलनट के बारे में पढ़ा। अगली है ओवर केयरिंग के बारे में। सीरीज़ के जो है अगला स्टेप है कि बहुत ज़्यादा किसी का ख्याल करना। उसके अंदर कौन सी मेडिसिन आती है ये देखेंगे, और किस तरह से उन मेडिसिन के इस्तेमाल से पेशेंट की सिम्टम्स क्या हैं, किस तरह से उनको इस्तेमाल से जो है वो हम उन तमाम चीज़ों को क्योर कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी है, और अगली वीडियो के अंदर नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।